ठीक है। कुछ और? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा सबक है जी हरूफ निदा, और उसके साथ ही हम आज फेल भी शुरू करेंगे। तो ये बड़ा सादा सा एक टॉपिक है बज़ाहिर, लेकिन ज़रा थोड़ा सा हम जब देखते हैं इसको गौर से, तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ज़रा गौर तलब भी होती हैं। इसमें एक मिसाल सिर्फ गौर तलब होगी। अगर वो मिसाल आप लोग समझ जाते हैं बड़ी आसानी से तो बहुत अच्छी बात है। और अगर वो मिसाल समझने में कोई दिक्कत आती है या वो समझ नहीं आती बिल्कुल फर्स्ट लुक में, तो उसका किसी बाकी आने वाले कॉन्सेप्ट पे कोई असर नहीं पड़ेगा। टॉपिक बड़ा सादा सा है। हरूफ निदा क्या होता है जी? जब भी आपने किसी को पुकारना होता है, तो उसको पुकारने के लिए हर जुबान में कोई ना कोई हरूफ होते हैं। अरबी में किसी को पुकारने के लिए एक ही हरफ निदा है और वो है या। और कुरान पाक में कसरत से इस्तेमाल होने वाला हरफ निदा एक ही है, यानी कि या। जब हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसको किसी इस्म के साथ पुकारते हैं, तो जिसको बुलाया जाता है उसे मुनादा कहा जाता है। और मुनादा से पहले ये हरफ निदा लगता है, जैसे या अल्लाह वगैरह, और इस तरह की और मिसालें। तो अब देखें कि आगे क्या इसकी तफसील है। हरफ निदा की मुख्तलिफ सूरतें भी हो सकती हैं। अगर आप किसी मुफरद इस्म, इस्म हो मुफरद हो, उसको अगर आप पुकारते हैं, जैसे जईदुन वाहिद है, मुफरद है, इस्म है, तो उसकी तनवीन खत्म हो जाएगी। ये इसका एक रूल है। ज्यादा रूल्स नहीं हैं कि जब आप या जईद के साथ लगाएंगे या वाहिद इस्म के साथ लगाएंगे और उस पे तनवीन है, तो तनवीन खत्म हो जाएगी। तो या जईदुन जो है वो या जईदू हो जाएगा। यानी ये एराब को हल्का कर देता है दूसरे लफ्जों में, यानी तनवीन की हद तक। आगे चल के देखते हैं कि मजीद भी किसी चीज पे असर पड़ता है या नहीं पड़ता। फिलहाल तनवीन को इसने खत्म कर देना है। या वलदुन नहीं होगा, या वलदू हो जाएगा। यानी वलदुन के ऊपर जब ये अप्लाई होगा तो या वलदू। दूसरी बात हो गई। अगली एक बात है, और उसकी आगे थोड़ी सी एक्सटेंशन भी है, कि नारुन को जब आप पुकारते हैं, या नारुन। अब अस्सलाम नार जो वालेकुम है। सर, एक जी। छोटा सा एक्सप्लेन कर दें कि या जो है ये सिर्फ गायब, सॉरी, हाजिर के लिए इस्तेमाल हो सकता है या गायब के लिए भी? ये जाहिर है जिसको पुकारेंगे ना, वो गायब तो नहीं होगा। जिसको भी अच्छा। पुकारेंगे, चाहे आप उसको तखय्युल में ही ला के पुकारते हैं, तो वो हाजिर ही समझा जाएगा। ठीक है। ठीक है सर। जैसे ये आप देखें ना, यही मैं बात करने लगा था, अब नार को कौन पुकारता है? ठीक है। लेकिन आपके सामने एक मिसाल मौजूद है, या नारुकूनी बरदम व सलामुन अला इब्राहिम। तो पुकारना किसी को भी पढ़ सकता है, पुकारा किसी को भी जा सकता है, कोई भी स्टेटमेंट आपके साथ आ सकती है। तो या नारुन क्या हो जाएगा? या नारू हो जाएगा, या नारू। उसके बाद छोटी सी एक्सटेंशन इस बात की है कि ये अलिफ जो इस तरह से लिखा जाता है, उसको आप खड़ी जबर के साथ भी लिख सकते हैं। ये अरबी की डिक्टेशन का मामला है। इसमें ग्रामर का और समझ बूझ का कोई ज़्यादा ताल्लुक नहीं है। तो ये बात अभी तक सामने आई, जो अभी तक बात है वो ये है कि या एक ही हरफ निदा है। इसकी कुछ शक्ल थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती है, लेकिन बेसिकली या ही होगा। जब मुफरद इस्म पर ये अप्लाई होगा तो उसकी तनवीन को खत्म कर देगा। अभी तक हमने सिर्फ इतना पढ़ा है। मुनादा अगर अल वाले मुजक्कर इस्म, मुनादा अगर अल वाला मुजक्कर, अब जरा मुजक्कर को भी ध्यान में रखिएगा, मुअन्नस की ट्रीटमेंट और होगी। मुनादा अगर अल वाला मुजक्कर इस्म हो, मुनादा जिसे पुकारा जा रहा है, तो हरफ निदा के साथ अय्युहा का इजाफा किया जाएगा। मसलन अल इंसानू को या अल इंसानू नहीं कहा जाता, बल्कि या अय्युहल इंसानू कहा जाता है। तो जहां अल आएगा, अल से पहले या नहीं इस्तेमाल होगा, या अय्युहा इस्तेमाल होगा। तो ये हो जाएगा या अय्युहल इंसानू। अल्लाजीना अल वाला है, या अय्युहल्लाजीना आमनू, या अय्युहल काफिरून। तो ये छोटी सी बात एक और पता चल गई कि अगर अल वाला मुजक्कर होगा तो या अय्युहा होगा, और अगर मुजक्कर की जगह मुअन्नस होगी अल वाली, तो या अय्यतुहा हो जाएगा। ता बीच में एक शामिल हो जाएगा, या अय्यतुहा, या अय्यतुहन निसाउ, ए खवातीन। बिल्कुल खवातीन ही जमा जमा का सीगा है निसा।
या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना। नफ्स आपको याद है कि मुतफर्रिक नहीं। में पढ़ा था आपने कि मुअन्नस है। तो या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना आएगा, क्योंकि नफ्स जो है ये भी मुअन्नस है। तो या भी पढ़ लिया, या अय्युहा भी पढ़ लिया, और या अय्यतुहा भी आपने पढ़ लिया। ये हो गया मामला यहाँ पर ख़त्म। आगे थोड़ी सी बात और है कि जब ये मुरक्कब इजाफी पर अप्लाई होगा, यानी आपका मुनादा मुरक्कब इजाफी होगा, तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा जो हम पढ़ने लगे हैं। हरूफ निदा या जब मुरक्कब इजाफी पर दाखिल होता है तो मुजाफ को हालत नस्ब में ले जाएगा, हालत नस्ब में ले जाएगा मुजाफ को। ओनली उस केस में जब मुरक्कब इजाफी पे आप अप्लाई कर रहे हैं, आम हालात में नहीं। अब्दुल्लाही, चाहे आप किसी का अपना नाम अब्दुल्ला हो, या वैसे ही आप उसको अल्लाह का बंदा कह के पुकार रहे हो, दोनों सूरतों पे ये मुरक्कब इजाफी है। और मुरक्कब इजाफी का मुजाफ अब्दू है, तो अब्दल्ला ही हो जाएगा, आपने हालत नस्ब में ले जाना है। या अब्दल्ला ही। ये अब्दुल्ला, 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 ये अरबी में बड़ा ध्यान रखा जाता है। जैसे अगर मैं कहूँ कि मैंने चीज़ ये अब्दुल्ला से ली, तो हम कहेंगे मिन अब्दिल्लाही। तो ये चीज़ ध्यान ध्यान में रखिए कि अब्दुल्ला, अब्दुल्ला, अब्दिल्ला अपनी हालत रफ़ा नस्ब जर में तब्दील होता है, डिपेंड्स कि वो जुमले में किस हैसियत से है। तो यहां पर क्या आ जाएगा? या अब्दुल्लाही, क्योंकि हमें ये हालत नस्ब में मतलूब होगा या की वजह से। अब इसकी कुछ मिसालें हैं ताकि बात अच्छी तरह से वाजे हो जाए। जैसे जी रसूलुल्लाही, तो क्या हो जाएगा? या रसूलल्लाही। ठीक। अबू जो है ये आपको पता है, वाओ जो है ये अलिफ में कन्वर्ट हो जाता है। या अबुल कासिमी, या अबल कासिमी। ये हालत रफा थी, ये हालत नस्ब है। अबू से अबा। या अबल कासिमी, या उख्ता हारून। उख्ता हारून हो जाएगा, या लगने से हालत नस्ब में जाएगा। अब यहां आइए जी। रब्बुना, हमारा रब, रब्बुना हमारा रब। या रब्बाना। और एक बात और याद रखिए, ये वो चीज है जो जरा सिर्फ याद रखने वाली है, कि या रब्बाना को रब्बाना सिर्फ कहा जाता है। क्योंकि जहां भी रब्बा ना आएगा तो आप सोचेंगे कि ये ज़बर किस वजह से है, तो आपको ऑटोमेटिकली याद आ जाएगा ये हालत नस्ब या की वजह से आम तौर पे होता है। तो बाकी मजीद कंफर्मेशन सियाको सबाक से आ जाएगी। रब्बा ना, आती ना, यानी आप दुआ जब पढ़ रहे होंगे तो आप अल्लाह को पुकार ही रहे होंगे। ये ज़बर जो है मजीद कंफर्मेशन दे देगी, तो दोनों चीज़ें एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रही होंगी, आपको वाजे हो जाएगा। तो या और रब्बुना मिलके या रब्बाना, जो कि आम तौर पे रब्बाना लिखा जाता है। इसी तरह से या रब्बी, रब्बी मेरा रब। तो ये भी आपको पता, भी आजकल दो तीन दफा हम ये रूल पढ़ आए हैं, मुरक्कब इजाफी हो या हो तो फिर इस या को नहीं लिखा जाता, तो ये रब्बी हो गया। ये रूल जो अभी पढ़ा कि या हटा दिया जाता है रब के मामले में पुकारते हुए, तो ये दो रूल जब आप कंबाइन करेंगे तो रब्बी का मतलब क्या है? या रब्बी, ए मेरे रब। जी लगता है कोई साहब कुछ कहने लगे हैं, कुछ ऐड करने लगे हैं इस बात में। मेरे स्पीकर ने थोड़ी सी आवाज निकाली थी, मेरा ख्याल है कोई नहीं है। अच्छा आगे क्या है जी? अहलुल सर, किताबी। रब्बे जालनी जो आखिरी दुआ हम पढ़ते हैं बाज़ औक़ात नमाज में, रब्बे जालनी, वो जी यही यही वाला रब है ना, है मेरे ये रब। बिल्कुल यही है जी, रब्बी जालनी, बिल्कुल। अब जहां कहीं पर ये लिखा होगा वो ये लिखा हो सकता है बेजेर बी, क्योंकि जो रूल हमने पढ़ा है कि ये जब याय मुतकल्लम जो हो वो मुजाफ इलय हो तो उसको नहीं लिखा जाता, उससे पीछे जो जेर होती है उसी से काम चलाया जाता है। जिससे फिर आपने कल एक परसों सवाल भी किया था कि बोलते वक्त क्या होगा, तो वो भी फिर कल मैंने जवाब देने की कोशिश की थी। ये बिल्कुल वही वाला मामला है। होपफुली आगे चलना चाहिए। या अहलुल किताबी, या अहलल किताबी हो जाएगा, ये भी हालत नस्ब में चला जाएगा। तो ये भी माशरुल जिन्नी वल इंसी, या माशरल जिन्नी वल इंसी हो जाएगा। बाकी छोटी छोटी पेचीदगियां अब आप समझते हैं। आगे है जी एक थोड़ी सी बड़ी पेचीदगी, लेकिन कोई इतनी बड़ी नहीं है।
कोशिश करते हैं कि वो भी रिजॉल्व हो जाए। देखें जी, साहिबान सिजनी, ये देखिए, साहिबान हैं और जेल वाले हैं, कैद वाले हैं। तो इनका जब आप मुरक्कबे इजाफी बनाएंगे तो क्या होगा, इसका मुजाफ हल्का करेंगे तो नून गिर जाएगा, तो ये आ जाएगा साहिबस सिजनी। तो ये मुरक्कबे इजाफी बना है। ये ब्रैकेट हमने अभी नहीं खोली, यानी या को भी अप्लाई नहीं किया। तो जेल वाले दोस्त या जेल वाले साथी, कैद वाले साथी आ जाएगा साहिबस सिजनी। आपने टेस्ट भी माशाल्लाह पास किया, उसमें इस किस्म का सवाल भी था। अब आगे क्या करना है, जब या अप्लाई होगा तो आपने इसकी हालत रफा से हालत नस्ब में लेके जाना है। और आपको पता है कि अलिफ को या में बदलना है, अलिफ को या में बदलना है। जब आप हालत रफा से हालत नस्ब में जाते हैं तस्निया के मामले में, पुरानी बात हो गई अब तो, जब आपने मुरक्कबात पढ़े थे शायद तब की बात है, कि अलिफ को या से बदलेंगे तो ये चीज बनेगी। और चूंकि अब ये पढ़ी नहीं जा रही तो ये हम इसको जेर दे देंगे। तो या साहिबा ये सिजनी, ये आ जाएगा आपके पास कि ए जेल के कैद के साथियों। तो दोबारा रिपीट करता हूं, साहिबान दो साथी, सिज्न कैद, कैद के दो साथी साहिबा, साहिबा सिजनी। इनको जब हालत रफा से हालत नस्ब में लाएंगे तो अलिफ वाल जो होगा या में बदलेगा। और आगे चूंकि पढ़ने का मसला है, अदायगी का मसला है, तो कई जगह पर इस या को हरकत देनी पड़ जाती है। तो ये आ जाएगा साहिबा ये सिजनी। इस पे गौर अपने तौर पे भी कर लीजिएगा, दैट इज नॉट अ वेरी बिग डील। बनूना इसराइलू, इनको जोड़ें, मुरक्कबे इजाफी इजाफी बनाएं, इसका नून गिराएं, एराब हल्का करें और इसको हालत जर में ले आएं। तो बनू इसराइला, इसराइलू से इसराइला, बनू इसराइला। तो अब इसके साथ या लगा दें। जब या लगाएंगे तो इसको भी आपने वाव को या में बदलना है, तो या बनी इसराइल हो जाएगा। तो ये तो वैसे ही जबानों पे हमारे चढ़ा हुआ है, बहुत दफा तिलावत में हम या बनी इसराइल पढ़ते हैं। और अब आपको ये अंदाजा हो गया कि ये या बनी इसराइल कैसे बनता है। पहले एराब हल्का हुआ, बाद में हालत नस्ब में आया। इसी तरह से या बनी आदम भी होता है। और एक स्पेशल केस, कि या और अल्लाह को जब मिला दिया जाता है, ये इनको रूल्स वगैरह को छोड़िए, सिंपल याद रखें कि या और अल्लाह का कॉम्बिनेशन अल्लाहुम्मा भी इस्तेमाल होता है। अल्लाहुम्मा का मतलब है या अल्लाह। तो ये आ गया एक आपके पास और एक क्या कहना चाहिए, लर्न करने के लिए एक और छोटा सा एक्सेप्शनल केस। अच्छा जी, ये टॉपिक हो गया ख़त्म। और अब हम जा रहे हैं आगे इंशाअल्लाह ताला अजीज फेल की तरफ, जहां तक मेरा ख्याल। फेल और जुमला फेलिया अब हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। फेल के बारे में आप जानते हैं, मजीद ज़रा किताबी अंदाज में भी देख लेते हैं कि फेल क्या होता है। ऐसा कलमा, जुमला फेलिया की बात करते हैं, जो बताता है, बल्कि फेल, जुमला नहीं, फेल, फेल एक कलमा है जो बताता है कि काम कौन सा हो रहा है और किस वक्त में हो रहा है। यानी काम का भी पता चल जाता है और वक्त का भी पता चल जाता है। ये दोनों चीजें बताना फेल की जिम्मेदारी है। ऐसा कलमा जिसमें काम का नाम और साथ ही करने का जमाना पाया जाए फेल कहलाता है। जमाने के लिहाज से अरबी में फेल की दो किस्में हैं, फेल माजी और फेल मजारे। आम जुबानों में तीन होती हैं, माजी, हाल, मुस्तकबिल। यहाँ पर माजी और मुजारे, मुजारे में दोनों चीजें हाल और मुस्तकबिल कवर होंगी इंशाल्लाह ताला। फेल माजी में गुजरा हुआ जमाना पाया जाता है, फेल मुजारे में हाल और मुस्तकबिल दोनों ही पाए जाते हैं। अच्छा जी, यहां देखें, अब ये फा कलमा, आइन कलमा और लाम कलमा, इनकी बड़ी अहमियत आपको नजर आएगी। जो आम तौर पे फेल का जो सीगा होगा, फेल का जो लफ्ज होगा, या जो भी कहना चाहिए, जो डिक्टेशन लिखी होगी आपके सामने, तीन हरफी होगी। पहले कलमे को आप फा कलमा कहेंगे, चाहे वो कुछ भी हो। ठीक है, जैसे अगर मैं कहूँ काताबा, तो फा कलमा काताबा में काफ है, पहला कलमा।
आइन कलमा दरमियान वाला कलमा होगा और आखिर वाला कलमा लाम कलमा कहलाएगा। जब भी कोई तब्दीली करनी होगी तो हम कहेंगे जी लाम कलमा को ऐसा करते हैं, चाहे लाम कलमा पे लाम मौजूद ना भी हो, आइन कलमा को यूं कर दें और फा कलमा को यूं कर दें। तो ये इनकी पोजीशन समझ लें, फा आइन और लाम कलमा कहाँ कहाँ हैं, ये आगे आपके काम आएगी। सलासी मुजर्रद। अच्छा, मुजर्रद का मतलब होता है जी ओरिजिनल। बाज दफा जैसे जिस बंदे की शादी ना हुई हो, कंवारा हो, सिंगल हो, उसको भी मुजर्रद कहा जाता है जी कि आप अभी तक मुजर्रद ही हैं। तो मुजर्रद का मतलब ये होता है कि जो चीज अभी इम ये थोड़े से ये कह लें कि प्योर फॉर्म में हो, इम्प्योर ना ही हो हुई हो, उसमें कोई शामिल ना हुआ हो, या वो कंबाइन ना हुआ हो किसी चीज में। तो इसको देखते हैं कि इसका कैसे मतलब वाजे होगा। बाज दफा ऐसा होगा कि ये है सुलासी मुजर्रद, तीन हरफी हैं और इनमें मजीद कोई इजाफा भी नहीं है। होता यह है कि आगे चलेंगे तो पता चलेगा कि इनमें कुछ इजाफा भी हो जाता है इसमें, मतलब थोड़ा सा बदलने के लिए। जैसे दाखला आपने सुना होगा, दाखला वो दाखिल हुआ। अदखला भी कहीं कहीं होता है, बल्कि तिलावत करते वक्त अभी आपने आइडेंटिफाई ज़हनों में नहीं किया होगा, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि कुछ इन तीन हरफों के अलावा भी कोई हर्फ ऐड कर दिया जाता है। वो चीज़ जो है, वो अगर ना हो, शुरू में हमने ऐसा ही पढ़ना है कि कोई चीज़ दाखिल नहीं है, तीन हर्फ, खालिसतन तीन हर्फ ही होंगे, तो ऐसे में कहा जाता है कि ये सुलासी मुजर्रद है। सिर्फ मादे के तीन हरूफ पर मुश्तमिल फेल को सलासी मुजर्रद कहा जाता है, और इसकी तीन इकसाम होती हैं। अगर मुजर्रद के कॉन्सेप्ट को आप इग्नोर भी कर दें तो समझ लें तीन हरफी फेल है और इसकी तीन इकसाम हो सकती हैं। क्या है? फ़ाअला के वज़न पे आएंगे, फ़ाइला के वज़न पे आएंगे और फ़ाउला के वज़न पे आएंगे। यानी माजी का सीगा इन तीनों औज़ान पर हो सकता है। सबसे ज़्यादा फ़ाअला के वज़न पर आते हैं। ये तीन हरफी जो होते हैं ना, तीन हरफ जो हैं, तीन हर्फ तीन हरूफ, इनको रूट वर्ड्स, रूट लेटर्स कहते हैं और मादा भी कहते हैं इनको। इसका मादा किस पे मुश्तमिल है जी? फ़ा आइन और लाम पे। कातबा का किस पे मुश्तमिल है मादा? काफ ता और बा पे। तो इस तरह से आगे बात चला करेगी। फ़ाइला के वज़न पे हो सकता है, बहुत ज़्यादा कसरत इसी वज़न पे आती है। फ़ाइला के वज़न पे भी आते हैं और फ़ाउला के वज़न पे तो बहुत ही कम हैं। मज़ीद आगे चलते हैं। जैसे मुजर्रद मुजर्रद और मजीद में फ़र्क मैंने बताने की कोशिश की है, क्योंकि अब ये बात इन्होंने छेड़ दी तो मैं इसको थोड़ा सा बताने की कोशिश करूंगा। वैसे ये मजीद वाला आगे बहुत बाद में टॉपिक आता है, लेकिन मुजर्रद क्या है? दाखला। और मजीद क्या है? अदखला। जैसे दाखला वो दाखिल हुआ, और अदखला से मतलब थोड़ा सा बदल जाएगा कि उसने दाखिल किया। दाखिल होने में और करने में फ़र्क तो है ना। तो इस वजह से असल चीज़ देखें, मतलब वही है, दाखिल एंट्री, करना या होना बाद की बात है। तो ये थोड़े से फर्क से मेन मतलब नहीं बदला, लेकिन एक अंदाज थोड़ा सा बदल गया। अच्छा, गर्दान करते हुए शामिल होने वाले हरूफ मजीद से अलग होते, इसको छोड़ें जी, अभी बात मुश्किल हो जाएगी। अब आई है जी गर्दान। शायद अरबी की सबसे इंपॉर्टेंट गर्दान ये है। वही कम्बिनेशन है, 14 हरूफ हैं, 14 यानी बॉक्सेस हैं, हरूफ नहीं बॉक्सेस हैं। थर्ड पर्सन, सेकंड पर्सन और फर्स्ट पर्सन, वाहिद, जमा, तस्निया और मुजक्कर मुअन्नस, ये कम्बिनेशन बिल्कुल उसी तरह से है जैसे गर्दाने करते आ रहे हैं। अगली बात बड़ी इंपॉर्टेंट जो देख लें, कि आपको ब्लू कलर में कुछ लिखा नजर आ रहा है, फाआला। ठीक है, ये 14 के 14 सीगों में आपको ऐसे ही नजर आएगा। और आखिर में जो आपको चीजें नजर आ रही है ना रेड में, ये मजीद नहीं है, ठीक है, बल्कि ये फाआला जो है ना, इसकी शक्ल थोड़ी सी बदल रही है। वाहिद होगा तो फाआला, वाहिद की जगह दो हो जाएंगे तो ये आ जाएगा। देखिए मजीद में थोड़ा सा ये होता है कि वो शुरू में आमतौर पे इस तरह, फिलहाल इस तरह समझ लें कि शुरू में कोई तब्दीली आएगी। हालांकि मैं इतनी बड़ी वैलिड बात नहीं कर रहा, लेकिन फिर भी ये जो आखिर में इस गर्दान में जो आखिर में तब्दीली आ रही है ना, ये आपको
14 طرح کی انفارمیشن دے گی. 14 طرح کی انفارمیشن کیا دے گی؟ کہ جناب وہ چیز واحد ہے، تثنیہ ہے، جمع ہے، مذکر ہے، مؤنث ہے، غائب ہے، کیا ہے، وہ سب کچھ آپ کو یہاں پر پتا چلے گا. آئی ڈیڈ سم مسٹیک، یہ تھوڑی سی. جی یہاں ہوں میں. ٹھیک ہے. اب دیکھیں فعالہ کا مطلب کیا ہے جی؟ یہ اسٹینڈرڈ فارم ہے جو آپ نے پڑھی ہے. اگر دو بندے ہیں کام کرنے والے تو فعلا ہوگا، اور اگر زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں وہی والے تو فعلو ہو جائے گا. یہ بات تھی تھرڈ پرسن کی اور غائب کی، تھرڈ پرسن کی اور مذکر کی. مؤنث اگر ایک واحد ہے کام کرتی ہے تو فعلت، دو ہیں تو فعلتا، دو نے ایک کام کیا. اور اگر کام کرنے والی زیادہ تھی تو فعلنا. ٹھیک ہے. اب اگر میں نے کچھ کیا تو میں کہوں گا فعلتو. سوری، میری باری ابھی نیچے آئے گی. تم نے اگر کام کیا تو فعلتا، تم دو نے کام کیا فعلتما، اور تم سب نے مل کے کوئی کام کیا تو فعلتم. اسی طرح مونس، کسی مونس کو میں کہتا ہوں کہ تم نے یہ کام کیا تو کہوں گا فعلتی. تم دو مونس نے کام کیا فعلتما، اور تم سب خواتین نے کوئی کام کیا تو فعلتن. اب میں نے کچھ کام کیا تو میں کہوں گا فالتو، اور اگر ہم نے کچھ کیا تو فعلنا. اچھا اس میں ایک چیز اور دیکھیں کہ یہ ایک تو یہ چیز بہت ساری انفارمیشن، یہ لفظ کوئی لفظ بھی اٹھا لیں، یہ لفظ آپ کو بتا رہا ہے کہ کام کرنے والا غائب تھا، دو تھے اور مؤنث تھے. بہت بڑی انفارمیشن چھپی ہوئی ہے. اور ایک چیز اور بھی نوٹس کیجئے کہ ہر ایک لفظ، جو ہر ایک باکس میں جو کچھ بھی موجود ہے پورا جملہ، اس میں فعل بھی موجود ہے، اور فائل، فعل تو ہے ہی ہے کہ کام کیا کیا، ماضی تو ماضی بھی ہے ہی کیونکہ ماضی کی گردان ہے، اور کام کرنے والوں کی تعداد جنس بھی آ گئی، اور وہ غائب ہے، حاضر ہے، متکلم ہے، سب کچھ اس میں آ گیا. تو آپ دیکھ لیں نیچے اردو میں جو لکھا ہوا ہے، اگر اس پہ جائیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ایک ایک لفظ جو ہے، ایک ایک باکس پورا کا پورا جملہ ہے. اس میں واحد، اس میں کام کرنے والے کی تعداد ہے، جنس ہے، غائب حاضر متکلم ہے، اور کام کب کون سا کیا اور کب کیا، سب کچھ اس کے اندر موجود ہے. مستطر ہے. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں اس کو کرنا ہے اب یاد. تو اور یاد کرنے کے لیے بعض جگہ ہمیں صرف وہ کیا کہتے ہیں نا، جیسے رٹا کہتے ہیں، وہی لگانا ہوتا ہے، میمورائز کرنا ہوتا ہے. تو کوئی مشکل چیز نہیں ہے، ساری دنیا چھوٹے چھوٹے بچے بڑے کرتے ہیں. اور پھر بعد میں ذرا مطلب بھی سمجھ کے رکھنا ہے. تو فعلا فعلا فعلو فعلت فعلتا فعلنا فعلتا فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن فعلتو فعلنا. یہ یاد ایسے بھی رکھیں کہ جو تو ہوتا ہے نا، تو وہ عربی میں کو تو کہتے ہیں. انی کنتو، میں تھا، من الظالمین. فالتو میں نے کیا، فعلنا ہم نے کیا. تو اس گردان میں لفظ شروع والا انٹیکٹ رہے گا، کوئی فرق نہیں آئے گا. آخری والا جو حصہ ہوگا وہ آپ کو جنس، تعداد، اور یہ تھرڈ پرسن، فرسٹ پرسن اور سیکنڈ پرسن کے بارے میں معلومات فراہم کرے گا. اس الف کو یاد رکھیے جی، کیونکہ آگے جو مثالیں آ رہی ہیں نا وہ اس الف والی ہیں. یعنی کہ دو مردوں کا ذکر آگے بہت زیادہ آنے والا ہے، شاید مثالیں وہ ہم آج ہی پڑھیں. اچھا جی یہ تو بات تھی سٹینڈرڈ فارم جو ہم نے پڑھی نا، فعلا. میں نے کہا تھا کہ فائلہ کے وزن پہ بھی آ سکتے ہیں. تو ٹھیک ہے، بس پوری گردان میں سے یہ زبر زیر میں شفٹ ہو جائے گی. تو فائلہ فائلہ فائلو فائلت فائلتا فائلنا ہو جائے گا، فائلنا. ٹھیک ہے آگے اس طرح چلے گا. اور دوسری فائلہ تیسری، جو ہے وہ فعلا مضارع ہے. فعولا اور فائلہ درمیان والے پہ صرف آپ نے. اچھا ایک چیز یاد رکھیں کہ فاؤلا جو ہے نا، فعلا تو ایک ریئل ورڈ ہے، لیکن فاؤلا صرف ایک پیٹرن ہے، فائلہ بھی صرف ایک پیٹرن ہے. تو فاؤلا، فعلا کا مطلب ہے اس نے کیا. فاؤلا کوئی لفظ نہیں ہے، ایک پیٹرن ہے. فاؤلا کے وزن میں بہت ساری چیزیں آپ کو ملیں گی، تو ایگزامپلز میں آپ کو مل جائیں گی. جی ویسا بھی یہی پوچھنا چاہ رہے تھے آپ؟ نہیں، میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ فعل ماضی کی گردان ہے تو اس کا مضارع کیا ہے؟ مضارع ہے جی فعلا یا فعلو.
یفعلو کی پھر علیحدہ ایک گردان چلے گی، اس میں جو تبدیلی آیا کرے گی نا اس گردان میں، اس گردان میں تبدیلی آ رہی ہے 14 سیغوں کے لحاظ سے آخر میں، اس میں آئے گی، شروع میں بھی آئے گی، افلو تفلو نفلو شروع میں بھی آتا ہے اور آخر میں بھی کچھ تبدیلیاں آتی ہیں، وہ انشاءاللہ تعالی جب آئے گی تو اس کو انشاءاللہ اسی طرح سے اس کا بھی پوسٹ مارٹم کریں گے۔ یہ فاؤلہ کی تو یہ گردان فاؤلا اور پھر کیا ہے؟ جی یہ کیا چیز ہے فاؤلا اور جی فاعلہ؟ میں ابھی بتاتا ہوں جی، ابھی سارا کچھ یہ ابھی آ جاتا ہے آپ کے سامنے، دیکھیں۔ یہ کیا چیز کھل گئی مجھ سے، میں اس طرح سے کچھ، ایک منٹ ادھر آئیے۔ دیکھیں جی، اب آپ نے پوچھا کہ فاؤلا کیا چیز ہے، دیکھیں، تارا کا وہ اس نے چھوڑ دیا، جالاسا بیٹھ گیا، جمع اس نے جمع کیا، جہادا اس نے کوشش کی، جہاد اسی سے نکلا ہے، حملہ اس نے وزن اٹھایا، حمل وزن کو کہتے ہیں، ذبح اس نے ذبح کیا، اور نیچے کیا نظر آ رہا ہے جی آپ کو؟ مجھے یہ بینر سامنے آ جاتا ہے میرے، اس کو میں ہٹا لوں۔ ذکر ذکر ذاکرہ ہے۔ اس نے یاد کیا، اس نے اور بھی کچھ مطالب اس کے ہوتے ہیں، یہ سارے فعالہ کے وزن پر آتے ہیں، یہ سارے کے سارے فعالہ کے وزن پہ۔ کچھ مثالیں آپ کے سامنے آئیں گی تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ فائلہ کیا چیز ہے۔ یہ ہے جی تابعہ، تابعہ نہیں ہوتا، تابعہ ہوتا ہے، اس نے پیروی کی۔ حبیتا وہ ضائع ہو گیا، حبتت اعمالہم۔ حزینہ وہ غمگین ہوا، حاسبہ اس نے گمان کیا، اس نے حساب لگایا، کہتے ہیں نا میں نے حساب لگایا مطلب میں نے گمان کیا، میرا اندازہ ہے۔ حافظہ اس نے حفاظت کی، حامدہ اس نے حمد کی، خاسرہ اس نے خسارہ اٹھایا۔ تو یہ سارے جو ہیں نا یہ ایک اور پیٹرن پہ ہیں، اور وہ پیٹرن کا نام ہے فائلہ۔ تو یہ ہے جی فائلہ، جو آپ کا سوال ہے کہ پھر فائلہ کیا ہے؟ فائلہ ایک پیٹرن ہے، اور اگلا پیٹرن ہے جی فاؤلہ۔ باؤدہ وہ دور ہوا، حسنا وہ اچھا ہوا۔ ٹھیک، آپ کو پتہ ہے کہ ہم یہ الفاظ اردو میں تھوڑا سا اپنے آپ کو ٹیون کریں، بعید ہوتا ہے نا لفظ، تو یہ وہ اسی سے نکلا ہوا ہے۔ اچھا جی، بطریق احسن یہ کام کر دیا، بڑے اچھے طریقے سے کر دیا، تو آپ یہ بھی اس سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ حسنا وہ اچھا ہوا۔ ضعیف ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں، ضعوفہ وہ کمزور ہوا۔ ابودا عبداللہ سے یاد رکھ لیں، غلام کو کہتے ہیں، بندے کو کہتے ہیں۔ ابودا وہ غلام ہوا یا بندہ ہوا۔ قاروبا وہ قریب ہوا، کروما وہ اکرام والا ہوا، آمونا وہ امانت دار ہوا۔ تو یہ ساری چیزوں کو تھوڑا سا اردو میں ٹیون کریں کہ آپ کو ہنٹ رہے کہ ان کے مطلب بھی یاد رہیں اور ان کا پیٹرن بھی یاد رہے، اور مطلب تو آپ کو پتہ چل ہی رہا ہے کہ ماضی میں یہ مطلب ہے، باؤدا وہ دور ہوا، حسنا وہ اچھا ہوا، ضعوفہ وہ کمزور ہوا، وغیرہ وغیرہ۔ اس اس میں سر یہ وہ فرض کیا یہ پہلا جو با آئین دال ہے، ہاں جی، باودا جو ہے، تو یہ با آدا کبھی نہیں آ سکتا، یہ ہمیشہ با درمیان والے پہ پیش آئے گا؟ جی جی، یہ بادا جو ہے نا، یہ اس معاملہ آ گیا آپ کی لغت کا اور ڈکشنری کا۔ میرا گمان یہ ہے کہ بادا جو ہے نا وہ کوئی لفظ نہیں ہے، وہ بادا نہیں ہے، باودا حسنا ہی ہے، ہاں جی۔ تو حسنا جو ہے وہ، اور آ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، حسنا ہے، لیکن حسنا بھی یہاں پر موجود ہے، اور اس طرح سے کچھ چیزیں آپ کو ملیں گی ایسی کہ جو زیر زبر کے فرق سے ورائٹی پیش کرتی ہیں، اور بعض ایسی ہوں گی کہ جو پیش کے ساتھ تو ہوگا، زبر کے ساتھ نہیں ہوگا۔ یہ ٹرولی سر ووکیبلری کا مسئلہ ہے، گرامر کا مسئلہ نہیں ہے، رائٹ سر؟ آسانہ تو شاید اسم ہے، جی جی، آسانہ تو اسم نہیں ہے شاید۔ نہیں، حسنا آپ رب کو فعالہ کے وزن پہ اگر کوئی چیز آئے گی تو وہ فعل بھی ہوگی۔ اسم میں تو ربنا تنوین ہونی آتنا فی چاہیے۔ الدنیا حسنہ، تو آ، یہ فیل وہ تو نہیں حسنا نظر آ اور رہا۔ ہے، وہ حسنتن ہے، حسنتن وہ آخر پہ گولتا ہے۔ ہاں جی، حسنا نیکی، حسنتن، اس- ٹھیک ہے جی۔ ویسے تو بھی یہ ایک اسم کے مادے لیے سے چیزیں تنوین ہونی نکل، چاہیے، جی جی، اسم کے لیے تو تنوین ہونی چاہیے، الف لام ہاں ہونی جی، چاہیے۔ وہ اسم ہوگا، وہ جو ہاں حسنتن ہے وہ پھر جی، اسم ہے، اس کو اس کے ساتھ پھر مکس ہم نہیں کرتے جی، ٹھیک ہے جی۔ تو بہرحال یہ جو ہے ویکیبلری کا جو ایشو آ جائے گا، تو اس کو کائنڈلی ہم ان رولز کے ساتھ ابھی مکس نہ کریں تو بہتر ہوگا، وہ کنفیوژن کی طرف نکل جائیں گے۔ ویکیبلری کبھی ختم نہ ہونے والی چیز ہے،
تو اس کو تو وقت کے ساتھ ساتھ ہی اور مطالعے کے ساتھ ساتھ ہی پورا کیا جا سکتا ہے۔ آگے آئیے جی، جملہ فعلیہ۔ وقت تھوڑا سا اب ہمیں الٹیمیٹم دے چکا ہے، لیکن ابھی اسٹل وی ہیو 6 منٹس۔ فعل کیا ہوتا ہے جی؟ جملہ فعلیہ سے شروع ہونے والا جملہ فعل کہلاتا ہے۔ ہاں جی، یہ ایک چیز اور بتا چکا ہوں پہلے بھی آپ کو کہ جملہ فعلیہ میں اسم بھی ہوں گے، ظاہر فاعل بھی اسم ہوگا، مفعول بھی اسم ہوگا۔ ہاں، جملہ فعلیہ وہ ہوگا جو فعل سے شروع ہوگا، فعل کے صیغے سے شروع ہوگا۔ عام ترتیب کیا ہوتی ہے جی؟ شروع میں فعل ہوتا ہے، اس کے بعد عام طور پہ فاعل ہوتا ہے، اور اس کے بعد عام طور پہ مفعول ہوتا ہے۔ لیکن یہ ہارڈ اینڈ فاسٹ نہیں ہے، ہم کئی چیزوں پہ زور دینے کے لیے کسی کو آگے پیچھے کر سکتے ہیں، لیکن سمپلیفائڈ ترتیب یہی ہے کہ فعل پہلے، فاعل بعد میں، مفعول آخر میں۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں مفعول کی۔ چلیں، فاعل کے بارے میں کچھ باتیں ہیں۔ فعل تو آپ جانتے ہیں، بتائے گا کام کون سا ہوا اور کب ہوا۔ سبجیکٹ کیا ہوتا ہے؟ کام کرنے والا ہوتا ہے۔ فاعل اگر اس میں ضمیر کی شکل میں ہو تو فعل کے اندر ہی پایا جاتا ہے، اور اگر فاعل عام اس کی شکل میں ہو تو فعل کے بعد حالت رفع میں آتا ہے۔ یہ بات میں بتاتا ہوں بھی آپ کو، جیسے یہاں آ جائیں بھی۔ میں نے کہا تھا جی یہ پورا جملہ ہے، یہ والا زیادہ پیچھے چلا گیا، فعلا، تو اس کے اندر فاعل موجود ہے، اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں بڑے کانفیڈنس سے کہ جو فاعل ہے نا وہ واحد ہے، مذکر ہے اور غائب ہے۔ تو اسے ہم کہیں گے کہ یہ اس کے اندر ایک ضمیر چھپی ہوئی ہے، اور وہ ضمیر تمام انفارمیشن دے رہی ہے فاعل کی۔ یہاں پر بھی فاعل موجود ہیں، دو ہیں فاعل، یہ الف بتا رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اس جملے میں اگر میں اس کو پورا جملہ مانوں تو فاعل جو ہے وہ ظاہر نہیں ہے، اندر چھپا ہوا ہے، ضمیر اس کی ہمیں نظر آ رہی ہے۔ وہ یہ اس الف کو اس کی ضمیر ہی سمجھ لیں، سمجھ لیں، نوٹ ایگزیکٹلی کہ یہ اگر آپ کے پاس اس میں ظاہر نہیں ہے، جیسے اگر میں کہوں فعل حامد، حامد نے یہ کام کیا، لیکن اگر میں کہوں کہ فعلا، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ کسی واحد مذکر غائب نے کام کیا۔ تو وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ یا تو اسی کے اندر سے ہی آپ حساب لگا لیں کہ فاعل کون ہے، مذکر ہے، واحد ہے، غائب ہے، یا اگر سامنے اس کا نام پڑا ہوا ہے تو پھر وہ فاعل ظاہر ہے اور اس کو حالت رفع میں ہونا چاہیے۔ اگر وہ فاعل ہے تو ظاہر فاعل حالت رفع میں ہی ہوتا ہے۔ یہ بات وہ بتانا چاہ رہے تھے اس سینٹینس میں اپنے۔ فاعل اگر ہوگا اس میں ظاہر تو حالت رفع میں ہوگا۔ مفعول ایسا اسم جس پر وہ کام ہوا، بعض جملوں میں وہ نہیں ہوگا، جیسے فعلا میں نہیں ہے، نہیں پتہ، کام کرنے والے نے بتا دیا کام کیا کر رہا ہوں، ماضی میں کیا، یہ کام کیا، لیکن کس پر کیا یہ نہیں۔ اس کے بغیر بھی جملہ پورا ہو جاتا ہے، مفعول کے بغیر جملہ پورا ہو جاتا ہے، اگرچہ پوری انفارمیشن بڑی کمپریہنسو نہیں ہوتی۔ مفعول اگر ظاہر ہے، اگر مفعول موجود ہے تو حالت نصب میں آئے گا، ٹھیک ہے؟ مفعول حالت نصب میں، فاعل حالت رفع میں۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں جی جس پر کام ہوا وہ بھی مفعول ہے، جس وقت پر کام ہوا وہ بھی مفعول ہوگا، نصب میں ہوگا، جس جگہ پر کام ہوا وہ بھی مفعول ہے، حالت نصب میں ہوگی، جس وجہ سے، جس حالت میں، جس سبب سے، جس وٹ ایور، یعنی کام کے بارے میں جو بھی انفارمیشن ہے، کب، کیوں، کہاں، کیسے، کیوں کر، وہ سب وجوہات، وہ سب انفارمیشن حالت نصب میں آئے گی۔ ان سب کو مفعول ہی کہتے ہیں۔ جس کے اوپر واقعہ ہوا، جو ایگزیکٹ مفعول تھا، وہ مفعول بھی ہی ہے۔ جو آ، باقی جو ہے مفعول بھی ہی اور بہت سارے مفعول کی اقسام، یہ جو جملہ ہے نا، اس جملے کے اوپر پورا ایک چیپٹر موجود ہے، اسے منصوبات کہیں گے یا مفعول کی اقسام کہیں گے۔ اگلی سینٹنس لائن دیکھ لیں، فاعل کے علاوہ جو بھی اس میں پایا جائے گا، یعنی فاعل کے علاوہ جملے میں، جملہ فعلیہ میں جو بھی اسم پایا جائے گا حالت نصب میں ہوگا۔ ہاں، جو چیزیں حالت جر کا باعث بنتی ہیں وہ حالت جر میں لے جائیں گی۔ اگر کوئی حالت جر میں، حالت جر کی وجوہات آپ کو پتہ ہیں، اگر حالت جر والی کوئی وجوہات جملے میں موجود نہیں ہے تو فاعل کے علاوہ ہر چیز، ہر اسم حالت نصب میں ہوگا۔ میرا بہت موڈ تھا کہ کچھ مثالیں آپ کو کروا دوں
تاکہ کچھ واضح اسی سیکوینس میں ہو جائے، لیکن وقت اب اجازت نہیں دے گا. انشاءاللہ اسی کنٹینیوٹی میں آگے ہم انشاءاللہ تعالی چلیں گے، اور پھر یہ کچھ مثالیں جو ہیں نا ان تک چلیں گے. ریوائز ضرور کر لیجئے گا تاکہ ہمیں کوئی دقت نہ ہو. ایک چھوٹی سی ایک جسٹ ایک کیا کہتے ہیں نا کہ ایڈورٹائزمنٹ کے لیے اگلے لیسن کی ایک ٹیزر کے طور پہ، راکبہ وہ دونوں، یہ الف آیا نا، ویسے راکبہ ہوتا تو سوار ہوا، راکبہ وہ دونوں سوار ہوئے، فس سفینتی سفینہ میں. اب سفینہ میں سوار ہوئے، اگر یہ فی نہ ہوتا تو یہ ایک طرح سے حالت نصب میں ہی ہوتا، لیکن فی نے آ کے کیا کر دیا اس کو، وہ حالت جر میں لے گیا. چلیں حالت جر کو بھی انوالو نہ کریں، لقیہ ملاقات سے، یہ لقیہ میں ملاقات والا پہلو ڈھونڈ لیں. ٹھیک ہے، لقیہ یہ اگر ہو نا، لقیہ ملا، لقیہ وہ دونوں ملے، کس سے ملے؟ لڑکے سے. غلامن تو غلامن ہوتا ہے لڑکا، حالت نصب میں آ گیا غلامن. تو یہ آپ ساری ساری کو نظر دوڑائیں نا تو رقیبہ فی السفینہ، لقیہ غلامن، نسیہ ہوتا ہما، تو آپ سمجھ جائیں گے کہ کون سے دو حضرات کی بات ہو رہی ہے. حضرت خضر اور حضرت موسیٰ کی بات یہاں پر چل رہی ہے. تو انشاءاللہ تعالی بڑے انٹرسٹ کے ساتھ ہم اس کو کل آگے لے کر کے چلیں گے انشاءاللہ تعالی. تو یہ فعل ہے جی، بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے اس کے اندر بہت کچھ ہے، بہت وسیع ٹاپک ہے. تو بس اس کے ساتھ چلتے جائیے. جی کوئی بات آج کے حوالے سے؟ جو پچھلے ہم نے پڑھے ہیں سر، مرکب اس جو مطلب مرکب اسم والا جو مرکب تھا، ہاں جی. اس کا ٹیسٹ نہیں لینا؟ جی ٹیسٹ انشاءاللہ پرسوں انشاءاللہ تعالی جمعے کے دن، ہفتے سیچرڈے کو کوئی نہ کوئی ٹیسٹ جو ہے نا، کل ڈیسائیڈ کر لیں گے ٹیسٹ کہاں سے کہاں تک ہوگا، اور پھر وہ ٹیسٹ آپ تک پہنچ جائے گا انشاءاللہ تعالی. اور کوشش کریں گے مزید آبجیکٹو ہو جائے، تاکہ شک نہ رہے کہ جواب اس کا کیا کیا اور کیا ہو سکتا ہے. بڑا پیٹ اس کا جواب ہوگا اور وہی آپ کو دینا ہوگا. چلیں جی اجازت انشاءاللہ تعالی، پھر کل ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ. اللہ حافظ.